अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं जो ख़ास अमाल आपकी रिक्वेस्ट पे इस चैनल पे बताने जा रहा हूँ वो जिन और परी को खतर करने के हैं। यानी जो इंसान ये ख्वाहिश रखता है कि जन्नात उससे दोस्ती करें, अच्छे जन्नात, बुरे नहीं। बाज़ जन्नात होते हैं वो आपको तंग भी करते हैं, आपका पीछा नहीं छोड़ते। ऐसे ही परियां भी होती हैं जिनसे लोग चाह रहे होते हैं कि उनकी दोस्ती हो जाए, लेकिन नाजायज नीयत यानी गलत नीयत रख के या नाजायज मकसद रख के आप अमल करना चाह रहे हैं कि उनसे कोई ऐसा मकसद पूरा करेंगे उनके जरिए, तो वो आपकी गलत फहमी है। गलत मकसद करिए, दोस्ती करना या ये अमल करना जायज़ भी नहीं है और हमारी तरफ से इजाज़त भी नहीं है। अगर आपका मकसद नेक है, नीयत आपकी अच्छी है, आप लोगों के काम आना चाहते हैं, उनसे दोस्ती करके उनसे कोई ऐसा काम नहीं करवाना चाहते जो गलत कामों में, गैर शरई कामों में आता हो, तो मत ज़रूर कीजिएगा। मुकम्मल तरीका बताऊंगा, मुकम्मल वीडियो भी आपने देखनी है। एक एक अमल बड़ा खास होगा। जो कोई आदमी जानने वाला इस अमल को करेगा बेशक जिन और परी को मिलेगा और इनकी असल को देखेगा। यानी जिन्नात जो होते हैं वो आमतौर पे इंसान की शक्ल में आते हैं, लेकिन ये अमल करेंगे तो वो अपनी असल हालत में, असल शक्ल में आएंगे और इनसे हम कलाम भी होगा, यानी इनसे बातें भी आप कर सकेंगे। ये नहीं होगा कि सिर्फ वो हाजिर हो जाएंगे, हाजिर होने के बाद वो गायब हो जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। मगर चाहिए कि इनके साथ काम करने की ख्वाहिश जो है वो आपने राजदारी से करनी है और ऐसा काम जो गलत हो उससे नहीं करना, यानी उनसे करवाने की नीयत से अमल नहीं करना, वरना अफसोस उठाएगा, नुकसान होगा। और इनकी ख्वाहिश हो तो कसम के साथ कोई खौफ नहीं, मगर अपनी बात पर मुस्तहकम रहे और तहारत से रहे और कुछ किस्म पोशाक को काम में लाए। यानी उनसे कसम ले लेना बेहतर होता है पहले कि किस तरह मामलात आपने तय करने हैं, किस तरह उसको बुलाया जाएगा, कैसे वो आपकी बात मानेगा, कब तक वो आपके साथ दोस्ती रखेगा। ये सारी बातें आपने पहले कसम ले लेनी है। लेकिन इस बात का ख्याल रखा जाए कि अगर जिन्नात ये ख्वाहिश जाहिर करें कि तू मुझे खाने को क्या देगा, तो ये कभी नहीं कहना कि मैं तुझे पेट भर के दूंगा, यानी तू इतना खा सके कि तेरा पेट भर जाए। आपने सिर्फ एक से दो रोटी का वादा करना है कि मैं तुझे एक से दो रोटियां रोजाना दूंगा, इससे ज्यादा आपने नहीं करना, वरना आप सारे में यानी घाटे में रहेंगे। आपको नुकसान हो सकता है, आपकी खुराक पूरी नहीं कर पाएंगे। तो बस में पहले ले लेना बेहतर होता है। किया ये जाता है, ये नक्श जो है नजर आ रहा है, इसको नकल करना है। नकल करने के बाद इसे जाय नमाज के नीचे रख लेना है। रात के पिछले पैर 12 बजे के बाद किसी वक्त भी, सुबह फजर की नमाज तक, इसके दरमियान में किसी वक्त भी आपने इसको मुसल्ले के नीचे, जाय नमाज के नीचे रख लेना है। जाय नमाज के ऊपर बैठ के आपने 11 दफा दरूद पाक पढ़ना है। कोई भी दरूद पाक पढ़ सकते हैं। उसके बाद आपने या अल्लाह या आलमुल गैब ये 111 दफा पढ़ना है। 41 दिन अमल किया जाता है, 41 डेज। इसी तरह रोजाना अमल करना और आखिर में भी रोजाना 11 दफा दरूद पाक पढ़ा जाएगा। इस दौरान किसी से बात नहीं की जाती, आंखें बंद करके अमल किया जाता है। सिर्फ कहा जाता है 30 दिन मुकम्मल होते हैं तो आपको ऐसे ही इशारे मिलने शुरू हो जाते हैं। बड़ा खास अमल है, इसमें नुकसान नहीं होता। बाद अमलियात होते हैं उसमें जिन्नात नुकसान कर देते हैं, परियां नुकसान कर देती। इसमें ऐसा कुछ नहीं है। ये अमल भी बड़ा खास है। जिन्नात से दोस्ती, जिन्नात से मोहब्बत के लिए अमल किया जाता है। इसमें एक तावीज़ रोजाना दोपहर में अमल किया जाता है और तावीज़ को कहीं खुली जगह पे यानी खुले आसमान के नीचे लटका दिया जाता है। किसी कील से भी लटका सकते हैं। कहा जाता है सिर्फ 11 दिन के अमल से इसके साथ या वदूदो ये कसरत से पढ़ना होता है और रोजाना तावीज़ को खोल के फूंक मारनी होती है। जब अमल दोपहर को करें, नमाज ज़ोहर से असर के दरमियान करना बेहतर होता है। तादाद या वदूद पढ़ने की
333 ہوتی ہے اور اس پہ پھونک مار کے اسے لٹکا دینا ہوتا ہے اور حکم دینا ہوتا ہے کہ جنات جو اچھے جنات ہیں نیت یہ کرنی ہے اور اچھی پڑیاں وہ حاضر ہوں اور مجھ سے دوستی کریں، میری تابع رہیں۔ یہ مخلوقات آپ کے سامنے حاضر ہوں گی جو اس وقت کہا جاتا ہے آپ کے قریب تارو، ان میں سے کوئی بھی مخلوق وہ آپ کے سامنے ضرور حاضر ہوتی ہے، وہ آپ کے تابع ہوتی ہے، آپ کی بات مانتی ہے اور اللہ کے فضل سے جیسی انسان نے نیت کی ہوتی ہے ویسا مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ بری نیت کریں گے تو آپ کے ساتھ برا ہوگا، یاد رکھیے گا، یہ سری میں بتا رہا ہوں۔ اچھے مقصد کے لیے عمل کر رہی ہیں تو جیسا مقصد تھا وہ پورا ہو جائے گا۔ ماہواری میں بہنیں کوئی عمل نہ کریں، اگر کی بہن کرنا چاہ رہی ہے باوضو حالت میں کیے جانے والے عمل ہے، اگر باوضو حالت میں نہ کیے جائیں تو یہ مخلوقات نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ یہ بھی ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب عمل کیا جا رہا ہو تو آپ نے اگربتی یا کوئی خوشبو اپنے پاس ضرور رکھنی ہے جس میں الکوہل کا ویسے رکھنا چاہیں تو الکوہل کا استعمال نہ ہو، تو پھر عمل کا مزید فائدہ آپ کو ملتا ہے۔ تعویذ کو جب دن پورے ہو جائیں تو اپنے پاس رکھ لیا جاتا ہے، گلے میں پہن لیں یا دائیں بازو کو باندھ لیں۔ جو مخلوقات آپ کے سامنے حاضر ہو چکی ہے، جن نے یا پڑی ہے، وہ آپ کے تابع رہے گی۔ یہ ایک خاص عمل ہے جس کو جنات اور پریوں کو حاضر کرنے کا خرمل والا عمل کہا جاتا ہے۔ یہ بڑا طاقتور عمل ہوتا ہے، اسی وقت اپنا کام شروع کرتا ہے اور جنات اسی وقت حاضر ہوتے ہیں۔ زیادہ دن کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، زیادہ سے زیادہ 7 دن عمل کر کے دیکھ لینا چاہیے اگر جنات حاضر نہیں ہوتے۔ اس کا میں مکمل طریقہ بتاؤں گا، اس سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ، آپ کو کوئی مسئلہ ہو ہمیں ضرور بتائیں۔ اگر خاص مسئلہ اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں، اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے۔ یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے ضرور چھوڑا کریں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے۔ یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیکیات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے۔ اس طرح ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے سے ایک ایسی تاثیر پیدا ہوتی ہے، ایک ایسا اثر پیدا ہوتا ہے کہ آپ کے مسائل بغیر تویزات وظائف کے بھی بعض اوقات حل ہو جاتے ہیں، دعائیں تقدیریں بھی بدل دیتی ہیں، اور ہماری طرف سے بھی جنہوں نے نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کا نام جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ یہ نقش جو ہوتا ہے آپ نے خرمن لینے یا کوئلے جلانے ہیں اور آپ نے اس کو آگ میں جلانا ہے۔ آگ میں جلانے کے بعد آپ نے دل میں سورہ کوثر پڑھتے جانا ہے، کلی پڑھنی ہے، تعداد نہیں مقرر کی جاتی، جتنا زیادہ دعا نکلے گا اتنا جلد اثر ہوگا۔ تنہائی میں کیا جاتا ہے عمل، کمرہ وہ ہونا چاہیے جس میں کوئی آئے جائے، نہ شور شرابہ نہ ہو، کمرہ بند کر کے عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ حاضری لازم ہوتی ہے، پہلے دن بھی یہ سب کر جاتا ہے، مکمل پھر بھی 7 دن کر لینا بہتر ہوتا ہے۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم لطیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں، یوٹیوب سرچ میں مسلم لطیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب پہ نیکیات پوری کر دے۔